पाकिस्तानी अदाकारा शबनम की कहानी। लेजेंडरी अदाकारा शबनम की कहानी पाकिस्तानी और बांग्लादेशी सिनेमा में कई दहाइयों पर महित इसके कामयाब करियर को बयान करती है, जिसमें पेशावराना बुलंदियों और जाती चैलेंजेस का सामना था। मशरकी पाकिस्तान में इब्तदाई जिंदगी और इनका करियर 1940 में ढाका में पैदा होने वाली झरना, इनका असल नाम झरना बासिक है और शबनम इनका फिल्मी नाम है। शबनम ने 1960 की दहाई के शुरुआत में बंगाली सिनेमा में अपनी अदाकारी का आगाज किया। 1946 में ढाका में पैदा होने वाली झरना बासिक इनका असल नाम है, इनका फिल्मी नाम शबनम है। शबनम ने 1960 की दहाई के शुरू में बंगाली सिनेमा में अपने करियर का आगाज किया। इनकी पहली उर्दू फिल्म चंदा 1962 में सुपरहिट रही और वो जल्द ही मशरकी पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री में एक मशहूर नाम बन गई। इनकी शादी और मगरबी पाकिस्तान मुंतकिली 1966 में अदाकारा ने एक मारूफ म्यूजिक कंपोजर रोबन गोश से शादी की। ये कपल 1968 में मगरबी पाकिस्तान चला गया, जहां इन्हें लॉलीवुड में अदाकार वहीद मुराद ने फिल्म समुंदर में मुतारिफ करवाया। लॉलीवुड पर इनका गलबा। अगली 3 दहाइयों में शबनम पाकिस्तानी सिनेमा की सबसे मशहूर और कामयाब अदाकाराओं में से एक बन गई। उसने 150 से ज्यादा फिल्मों में अदाकारी की और बेहतरीन अदाकारा के रिकॉर्ड 13 निगार अवार्ड जीते। अदाकार नदीम के साथ इनकी जोड़ी पाकिस्तानी सिनेमा की तारीख की सबसे मशहूर ऑन स्क्रीन जोड़ों में से एक बन गई। एक मोस्ट आइकॉनिक ऑन स्क्रीन कपल के तौर पर जाने जाते थे। अदाकारा के साथ होने वाली ट्रेजेडी, पाकिस्तान से बांग्लादेश वापसी, इन पर होने वाला तकलीफ हमला। 13 मई 13 में 1978 को शबनम और उसके खानदान पर लाहौर में इनके घर पर इन पर वहशियाना हमला किया गया। इन पर हमला करने वाले लोग जबरदस्ती इनके घर में घुसे और इन्हें लूट लिया गया और शबनम को बाअसर खानदानों के 5 अफराद ने इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया। इनका गैंग रेप हुआ। मुजरिमों को माफ करना। एक नामवर सियासतदान समेत बाकी तमाम मुजरिमों को उस वक्त की फौजी अदालत की तरफ से मौत की सजा सुनाई गई। ये फैसला मिलिट्री कोर्ट की तरफ से किया गया, लेकिन सजाए मौत सुनाए जाने के बावजूद शबनम और उसके शोहर पर मुबैना तौर पर इन पर माफी के लिए दबाव डाला गया। इनकी सजाओं को बाद में उस वक्त के सदर जनरल जिया हक ने सजाए मौत से उम्र कैद में तब्दील कर दिया। पाकिस्तान छोड़ना। सदमे और इंसाफ ना मिलने की वजह से बिलाखिर शबनम और उसके शोहर को 1990 की दहाई के आखिर में पाकिस्तान छोड़कर बांग्लादेश जाने पर मजबूर किया, जहां उन्होंने अपनी अदाकारी का करियर जारी रखा। इनके करियर के फाइनल ईयर्स और इनकी लेगेसी। बांग्लादेश में वापसी। बांग्लादेश में इन्होंने एक सुपरहिट फिल्म अम्मा जान 1999 में इस फिल्म में काम किया, जो कि इनके करियर का आखिरी अहम किरदार था। रिटायरमेंट के बाद की जिंदगी। रिटायरमेंट के बाद वो अपने शोहर के साथ ढाका में आबाद हो गयी, जहां वो 2016 तक अपने शोहर की मौत तक उसकी देखभाल करती रही। पाकिस्तान दोबारा वापसी। तकलीफदेह यादों के बावजूद शबनम ने कई बार पाकिस्तान का दौरा किया और मुल्क पाकिस्तान और अपने मद्दाहों, अपने फैन के लिए एक लाजवाब मोहब्बत का हमेशा इजहार किया। 2012 में इन्हें और इनके शोहर को पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला। एक आइकन की जिंदगी। आज शबनम बांग्लादेशी और पाकिस्तानी दोनों ममालिक की एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में अपनी वर्सटाइल एक्टिंग, अपने स्ट्रॉन्ग करियर की वजह से, जो कि कई दहाइयों पर महित है, अपने इस फिल्मी करियर की वजह से एक मशहूर शख्सियत बन चुकी हैं और वो सिल्वर स्क्रीन की मलका के तौर पर भी काबिल एहतराम समझी जाती हैं। एक मलका का खिताब दिया गया है। इनको क्वीन ऑफ सिल्वर स्क्रीन कहा गया। इनकी लाइफ स्टोरी पर अगर डिटेल बात की जाए। इब्तदाई जिंदगी। शबनम 17 अगस्त 1946 को ढाका में बरतानवी हिंदुस्तान में एक बंगाली हिंदू घराने में पैदा हुई। इनके वालिद नैनी बासिक, जो कि ढाका के फुटबॉल गेम के रेफरी थे। शबनम एक टॉम बॉय जैसी तबीयत वाली इंसान थी। अपनी बहन की निस्बत शबनम डांस में दिलचस्पी लेती थी, जबकि इसकी बहन सिंगिंग में दिलचस्पी रखती थी और वो डांस मूव प्रैक्टिस करती थी। इसी बिना पर इन्हें एक फिल्म में स्पोर्टिंग डांसर के किरदार की पेशकश हुई और इसके जरिए उन्होंने अपने फिल्मी करियर का आगाज किया। चंदा 1962 में बनने वाली एक फिल्म, जिसकी हिदायतकारी एहतशाम ने की थी। शबनम ने अपने करियर का आगाज उस वक्त किया था जब उनके वालिद ने इन्हें एक एकेडमी में दाखिला दिलाया। इनके वालिद के एक करीबी दोस्त ने इन्हें एक फिल्म
ای دیش تمہار امر۔ اس فلم میں ایک ڈانس سیکوینس کا رول دیا گیا۔ ان کا اگلا کردار فلم راجدھانی بکے میں ایک رقاصہ کا کردار تھا۔ جب یہ گانا ہٹ ہوا تو آڈینس نے ان کو بطور مرکزی اداکارہ کی کاسٹ کرنے کی درخواست کی۔ ان کو لیڈ ایکٹریس کے طور پر فلم میں کاسٹ کرنے کی درخواست کی گئی۔ یہ وہ وقت تھا جب اس نے اپنی بنگالی پہلی فلم میں بطور ہیروئن کام کیا اور اس فلم کا نام ہرانو دن تھا۔ شبنم اس وقت مغربی پاکستان چلی گئی جب ہدایت کار احتشام نے انہیں اپنی اردو فلم چندا میں کاسٹ کیا۔ چونکہ اس وقت اداکارہ کو اردو میں اتنی مہارت نہیں تھی، اس لیے فلم کی ریہرسل، فلم کے ڈائیلاگ بنگالی زبان میں لکھے جاتے تھے۔ اس فلم کی موسیقی ان کے شوہر روبن گھوش نے ترتیب دی۔ یہ فلم ہٹ ثابت ہوئی اور پاکستان فلم انڈسٹری کی اعلیٰ صفوں میں اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ انڈسٹری کی اس وقت کی ٹاپ رینک فلم سے انہوں نے اپنا آغاز کیا۔ درجنوں سپر ہٹ فلموں میں اداکاری کے بعد شبنم 1970 کی دہائی کی شروعات تک پاکستان میں راج کرنے والی نمبر 1 اداکارہ بن گئی۔ وہ 1980 کی دہائی کے وسط تک اس عہدے پر برقرار رہیں، پھر آہستہ آہستہ انہوں نے ریٹائرمنٹ کا سوچا۔ وہ شاید دنیا کی واحد فلمی اداکارہ سمجھی جاتی ہیں جنہوں نے 1960 کی دہائی کے شروعات سے لے کر 1980 کی دہائی کے آخر تک تقریباً 3 دہائیوں تک مسلسل 30 سال تک اور کامیابی کے ساتھ فلموں میں رومانوی کردار ادا کیے، رومانٹک رولز ہیں وہ ادا کیے۔ بنگلہ دیش کی آزادی کی جنگ ختم ہونے کے بعد، بنگلہ دیش کی آزادی کے بعد شبنم اپنے آبائی وطن جانا چاہتی تھی۔ اسے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ حاصل کرنے میں 2 سال لگے، جو اسے بنگلہ دیشی ویزا حاصل کرنے کے لیے چاہیے تھا۔ لیکن بعد میں یہ انکشاف ہوا کہ انڈسٹری کے لوگوں نے پاکستان کی وزارت خارجہ سے درخواست کی تھی کہ اسے ویزا نہ دیا جائے، کیونکہ انہیں خدشہ تھا کہ وہ بنگلہ دیش سے واپس نہیں آئیں گی۔ لیکن اس کے باوجود اداکارہ نے اپنے مداحوں، اپنے فینس اور اپنی کولیگز کو اس بات کا یقین دلایا کہ وہ پاکستان کو نہیں چھوڑیں گی اور اپنے والدین سے ملنے کے بعد واپس آئیں گی۔ تب ہی وزارت خارجہ نے انہیں پاکستان چھوڑنے دیا، اس بات کو یقینی بناتے ہوئے کہ ان کی مقبول ترین اداکارہ پاکستان نہیں چھوڑیں گی۔ 1988 کے آس پاس شبنم نے کریکٹر ایکٹنگ کی طرف رخ کیا اور دوبارہ اپنے آبائی شہر ڈھاکہ اور لاہور میں فلمیں کرنے لگی۔ لیکن اس دوران میں انہوں نے اپنی رہائش گاہ بنگلہ دیش یا پاکستان میں نہیں بلکہ لندن میں اپنی رہائش گاہ بنائی۔ شبنم نے 1990 کی دہائی کے آخر میں پاکستان اور اس کی فلم انڈسٹری کو خیر آباد کہہ دیا اور احسن طریقے سے ریٹائر ہوئی اور 1997 میں بنگلہ دیش چلی گئی۔ ان کے مطابق وہ اپنی عمر کی وجہ سے ریٹائر ہوئی۔ وہ خود کو ایز اے ہیروئن جو ہے وہ اوور ایج سمجھتی تھی اور وہ اپنے والدین کی دیکھ بھال کرنا چاہتی تھی جو کہ اب عمر رسیدہ ہو چکے تھے، عمر کے اس حصے میں آ چکے تھے جہاں ان کی خدمت کرنا ان کا فرض تھا۔ شبنم نے اپنی سپر ہٹ بلاک باسٹر فلم آئینہ کے بعد ریٹائر ہونے کا اعلان کیا، لیکن پاکستان میں ان کے مداحوں، ان کے فینس اور بھاری تعداد میں ہونے والی ان کو پیشکش، ان کو ملنے والی مووی آفرز، ان آفرز کی وجہ سے انہیں اپنی آخری فلمیں مکمل کرنے اور پھر ریٹائرمنٹ لینے میں تقریباً 20 سال لگے۔ ڈھاکہ واپس آنے اور 2 سال کا بریک لینے کے بعد شبنم نے آخرکار قاضی حیات کی ہدایت کاری میں بننے والی فلم اما جان میں پرفارم کیا۔ اس فلم میں انہوں نے مرکزی کردار ادا کیا اور یہ 1999 میں ریلیز ہوئی۔ یہ فلم ایک سپر ہٹ اور بنگلہ دیشی فلم تاریخ کی کامیاب ترین فلموں میں سے ایک رہی۔ 2012 میں شبنم نے 13 سال بعد اپنے شوہر کے ساتھ پاکستان کا دورہ کیا، جہاں انہیں پاکستانی حکومت کی طرف سے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ ایوارڈ کی تقریب کا اہتمام PTV چینل نے کیا تھا۔ تقریب کی میزبانی مشہور اداکارہ اور ٹیلی ویژن پریزنٹر بشرا انصاری نے کی۔ اس تقریب میں شبنم اور ان کے شوہر کے ساتھ ساتھ مشہور گلوکار اور ان کے ساتھی فنکار بھی شامل تھے، جن سے اس وقت براہ راست ان کے ساتھ گزرے ان کے فلمی کیریئر اور فلم انڈسٹری میں ہونے والے ایکسپیرینس سے ریلیٹڈ انٹرویوز کیے گئے، اور یہ اسی دوران براہ راست جب یہ تقریب ہو رہی تھی تب یہ انٹرویو لیے گئے۔ شبنم اور روبن گھوش کے بہت سے گانے پاکستان کے نوجوان فنکاروں نے اسٹیج پر پیش کیے تھے۔ اس شو میں پاکستانی کمیونٹی کی مشہور شخصیات نے اس میں شرکت کی، خاص طور پر پاکستان کے اس وقت کے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی شامل تھے۔ ان کی 23 اردو فلموں نے لالی ووڈ میں
डायमंड जुबली मनाई। इनमें से 12 फिल्मों में शबनम हीरोइन थी। एज ए लीड एक्ट्रेस थी। शबनम ने बेहतरीन अदाकारा के 13 नगार अवार्ड जीते थे, जो आज तक एक रिकॉर्ड है। 2017 में शबनम ने दोबारा से अपना करियर स्टार्ट करने का ऐलान किया। वो टेलीविजन सीरीज मोहनी मैंशन की सिंड्रेलाएं इस शो के साथ पाकिस्तानी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में दोबारा वापस आई, जिसकी हिदायतकारी अली ताहर ने की और इसकी मौसीकी सहर अली बगा ने तरतीब दी। शबनम आईना 2 में भी अदाकारी के लिए पुरज़म है, जो कि इनकी फिल्म आईना का ही एक सीक्वल है, जो कि 1977 में बनी थी। इस फिल्म की हिदायतकारी सईद नूर करेंगे। जाती जिंदगी में शबनम ने 1966 में म्यूजिक कंपोजर रॉबन घोष से शादी की। इनका एक बेटा है जिसका नाम रोनी घोष है। इनके शोहर का इंतकाल 13 फरवरी 2016 को ढाका में सांस की बीमारी की वजह से हुआ। एक इंटरव्यू में इन्होंने अपने शोहर के बारे में बताया कि वो एक मोहब्बत करने वाला, ख्याल रखने वाला और बहुत समझदार शख्स था, जिसने कभी भी उसकी फिल्मी जिंदगी में कभी मुदाखलत नहीं की और जब कभी वो काम से देर से घर आती तो कभी सवाल नहीं किया। फिल्म इंडस्ट्री से रिटायरमेंट के बाद वो अपने वालिदैन और शोहर की मौत तक इनकी देखभाल करती थी। वो अब ढाका में एक हाउस वाइफ के तौर पर रिटायरमेंट के बाद अपनी जिंदगी गुजार रही हैं।